के इस खास शुमारे में नाज़रीन जिस तरह से मुख्तलिफ खबरें आप तक पहुँचाने की भरपूर कोशिश करते हैं, लेकिन आज हम एक ऐसे नौजवान से आपको मिलाएंगे जो कि कुलगाम के एक छोटे से गाँव के रहने वाले तारिक साहब, तारिक अहमद गनाई, तो इनसे मिलाएंगे ताकि मुख्तलिफ जो मीडिया आउटलेट्स हैं उन्होंने खबरें आप तक पहुँचाई हैं। लेकिन आज जिस तरह से कुलगाम टाइम्स के हमेशा खुश रहते हैं, हम ग्राउंड जानना चाहते हैं कि ये तारिक साहब जो पिछले कई सालों से इस पेशे से वाबस्ता है और एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाले तारिक साहब ने इस कदर मेहनत और मशक्क़त की, आज ये दूसरों के लिए एक मिसाल बने साहब, जिसने दिल्ली में मेहनत कुछ साल जो है मेहनत की है, उसके बाद इसका जहन में ये आता है कि मैं कश्मीर में क्यों ना जाऊं और कश्मीर से ही अपना जो है एक छोटा सा यूनिट शुरू करेंगे, उसके साथ एक मेरा बिजनेस चलेगा और दूसरी जानवी की जम्मू कश्मीर के हर कोने से मैं कोशिश करूंगा ये जो कचरा कबाड़ा जो भी गंदगी है तो क्यों ना हम इसको रिसाइकलिंग करेंगे, तो ताकि एक तरफ हमारा बिजनेस भी चलेगा और दूसरे साथ जो हमारा माहौलियात जो है वो भी सर। तारिक साहब इस प्रोग्राम में खुश आमदीद। तारिक तो ये कहा था क्या अस्सलाम वालेकुम सर, मैं बचपन से ये काम करा, गरीबी के वजह से मैं यहाँ से बाहर गया था मजदूरी करने के लिए। वहाँ मजदूरी करने के बाद मैं दिल्ली चला गया था। दिल्ली में मैंने इस कूड़े का काम देखा था वहाँ। फिर वहाँ दिल्ली में मैंने 5-7 साल लगाया। फिर मेरे दिमाग में ये आया कि मैं इस काम को अपना कश्मीर में क्यों ना करूँ। अपनी जम्मू कश्मीर भी सफाई रहेगी और इसको अपने कश्मीर के अंदर ही काम करेंगे। दूसरी तरफ इस काम से क्या होता है, इस काम में एक तरफ से बेरोजगारी होती है, इसके अंदर खत्म। जितने भी नौजवान बैठे पड़े हैं वो भी बेचारे अपनी इसमें मेहनत मशक्कत करके अपना रोजगार कमा रहे हैं। उसके बाद फिर वहां से आके मैं इसको स्टार्ट कर लिया यहाँ कश्मीर में। और फिर छोटे छोटे ऑटो वाले हैं जिनको मैंने बोला गाँव में जाओ, डिस्ट्रिक्टों में, पूरे जम्मू कश्मीर में इसको जहाँ रोडों पे पड़ा है, जहाँ घरों में पड़ा है, जहाँ जहाँ ये पड़ा है इसको हमारे पास लाओ, इसके पैसे भी आ जाते हैं, अपना रोजगार भी बनेगा। फिर मैंने जम्मू कश्मीर की एक तरीके की सफाई रखी है, जम्मू कश्मीर के अंदर मैंने सफाई रखी है। इसके बाद हमारा रोजगार भी मिल गया और पूरी जम्मू कश्मीर की सफाई भी रह गई। अब इतना मैं कह सकता हूँ एलजी साहब को, प्राइम मिनिस्टर साहब को, हमें इस काम के अंदर अगर हम पूरी जम्मू कश्मीर के अंदर सफाई रख रहे हैं इस कूड़े कचरे की, हमारी इसकी तरफ से भरपूर हेल्प मिलना चाहिए। जो प्राइम मिनिस्टर साहब के स्टार्टअप प्रोग्राम जो है उसकी गुजारिश कर रहा हूँ, मुझे उसके तहत लोन दिया जाए। अच्छा, ये मुझे बताएं तारिक साहब, अभी आप जो काम कर रहे हैं तो क्या जो इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट कुलगाम है, क्या कोई लोन फाइनेंस वगैरह आपको कुछ मिला है अभी तक? अभी तक मुझे कुछ नहीं मिला। इंडस्ट्रीज के तरफ मैंने रजिस्ट्रेशन किया है इंडस्ट्रीज के तरफ से, अभी मुझे इंडस्ट्रीज के तरफ कोई सब्सिडी वब्सिडी नहीं मिली जी। अगर हमारे इस कारोबार में लाइट रहेगी अच्छी तरीके से, समझ लो सरकार के तरफ मदद मिलेगा, जनरेटर मिलेगा, हर चीजें मिलेंगे। इस टाइम आजकल डिजिटल अपना प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है डिजिटल इंडिया। अगर हम डिजिटल इंडिया है, हमें बहुत कुछ चीजें हैं, वो मशीन ऐसे मशीनें आ रहे हैं जो बिना साउंड के बगैर है, बिना आवाज के बगैर है। अगर उन चीजों में हमें हेल्प मिलेगा, लाइट रहेगा और जहां हमारी जमीन अगर मिलेगी अच्छी तरीके से और हम उसके अंदर काम कर सकते हैं, 24 घंटे लाइट रह सकेगा, हम उसमें बहुत शुक्रगुजार हो गए अगर हमारा वो हेल्प कर सकता है। अच्छा, अभी तक जो आप बिजनेस कर रहे हैं तो ये लोन वगैरह जो पैसे वैसे कहाँ से आपने लाए हैं? क्या लोन वगैरह लिया या ऐसे अपनी जेब का पूरा पॉकेट मनी से किया? जी, आपके नजरों के सामने है, मैं आपको कैसे बोलूंगा मेरे जेब में क्या है। सब कुछ आजकल वो जमाना है, एक एक रुपए का पता है किसके पास है रुपया या नहीं है। मेरे पास सब जो भी पैसे है वो बैंक से मैंने ले लिया। बैंक से मैंने लोन ले रखा है, पर्सनल लोन ले रखा है बैंक में, जो अपनी समझ लो अपने आप को वहां पे जमीन रखी है, मॉर्गेज, और अपनी जो भी चीजें वीजे है उनको बंद करके रखा है। फिर इस कूड़े कचरे में लगा के इस कूड़े कचरे को साफ। मुझे तो उन चीजों का तो तब भी मुझे कुछ
یہ ذہن میں نہیں ہے میں نے بینکوں کو زمین دیا وہ مجھے بینک زمین رکھے گا, مجھے وہ چیز ذہن میں ہے ہی نہیں. مجھے ذہن میں اتنا ہے کہ ایک بے روزگاری مجھے ہے وہ ختم کرنا ہے. کتنے لوگ ابھی آپ کے پاس جو ہے میرے پاس لوگ ہیں اس ٹائم قریباً آٹو والے لگا کے اور لیبر لگا کے قریباً 70 سے 50 ہر پردی ہوتے ہیں ہمارے جو روزگار جو ہم ان کو دیتے ہیں. مجھے یہ شوق نہیں ہے کہ میں نے بینکوں کو زمین دے رکھی ہے, میں نے بینکوں کو وہ مجھے نہیں, مجھے پوری جموں کشمیر کی صفائی رکھنی ہے اور جموں کشمیر مجھے جنت کی طرح دکھنا چاہیے. ایک مشن ہے آپ کا مشن مجھے ذہن میں یہی ہے, بچپن سے مجھے ذہن میں. اچھا یہ مجھے بتائیں کہ کیا اس وقت جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اسٹارٹ اپ پروگرام جو ہے جو انڈسٹریلسٹ کو جو سرکار مدد کرتی ہے جس میں کروڑ روپے دیا جاتا ہے, ہاں جی, تو کچھ کانٹیکٹس وغیرہ ہوئے ان کے ساتھ آپ کا؟ جی ابھی نہیں, ابھی مجھے کچھ کانٹیکٹ میں نہیں. اگر اسٹارٹ اپ پروگرام رکھا ہے پرائم منسٹر صاحب نے, میں اس کی گزارش کرتا ہوں وہ مجھے لون پروسیس کیا جائے, وہ مجھے دیا جائے, وہ لون مجھے دیا جائے. اس سے آپ کا شوق ہے کہ آپ اس بزنس کو اور بڑھا سکتا ہوں میں اس بزنس کو. جتنے بھی بے روزگار لوگ ہیں قریباً 300-400 لوگوں کو, تو پھر ہم آرام سے وہ اپنے گھر پہ اگر بزنس کریں گے میرا ڈائگنوز ہوگا ان کے اوپر کس طریقے سے کرنا ہے, کیا کرنا ہے, کیا نہیں کرنا ہے. ڈسٹرکٹوں کے اندر پوری جموں کشمیر کے اندر میں اٹھا سکتا ہوں. ٹھیک ہے. یہ بتائیے ابھی ریسائکلنگ کر رہے ہیں, کس چیز کی آپ ریسائکلنگ کر رہے ہیں؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ہم نے دیکھے بوتلس وغیرہ, اس کے ساتھ ساتھ کیا اور کس چیز خالی پلاسٹک کا؟ اور پلاسٹک کا جو روڈوں پہ موم جام ہے, کرکرے لفاف ہو, پولیتھین ہو, جو کٹے پھینک رہے لوگ, ان چیزوں کو بھی ہم یہاں ریسیکل کرتے ہیں. واٹر بوتل ہو, جو بھی کوڑا کچرا جو بھی ہے وہ ہر چیز ریسیکل ہوتا ہے. اب مجھے شوق ہے جو اب تھوڑا بہت یہ مٹی نکلتا ہے اس کی دماغ میں بھی سوچ رہا ہوں کچھ مشینیں لگاؤں گا جو یہ مٹی وغیرہ جو بھی جتنی بھی کوڑے کچرے ہیں اس کو بھی کچھ ہم وہ پھل بنا سکتے ہیں جو کسی پھل میں وہ کام آ جائے, کسی جانوروں کو بھی کام آ سکتا ہے, کسی بھاگوں میں بھی کام آ سکتا ہے. جیسا کہ ہم فرٹیلائزر وغیرہ کھاد وغیرہ بناتے ہیں. بالکل سر, بالکل سر. ٹھیک ہے, مگر لیکن اس کے اندر سرکار کی طرف سے ہیلپ ہونی چاہیے. ٹھیک. چلیے بالکل, بہت بہت شکریہ. ہم ہمیشہ کوشش ہماری رہتی ہے. تو میری بھی گزارش ہے جو کہ بالخصوص ہم LG منوج صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ منوج سنہا صاحب ان جیسے نوجوانوں کو مدد کی ضرورت ہے. جس طرح سے طارق صاحب ایک چھوٹے گاؤں کے رہنے والے, گاڑی ہمہ کلگام کے رہنے والے ہیں, لیکن جس طرح انہوں نے کہا کہ ابھی میں نے پرسنل لون لیا ہے جموں کشمیر بینک سے, تو جہاں ان کو اچھی خاصی انٹرسٹ دینی پڑتی ہے, لیکن ان کا ایک مشن ہے کہ میں جموں کشمیر کو صاف رکھوں گا, ایک طرف صاف رکھوں گا اور دوسری جانب مختلف بے روزگاروں کو روزگار بھی فراہم کروں گا. لیکن آپ امید کریں گے کہ سرکار اس کو مدد کرے گا, کہ اس کو مدد کرنے کی ضرورت ہے ان جیسے نوجوانوں کو. کیونکہ جہاں طارق صاحب نے مزدوری کر کے دلی سے لے کر کشمیر تک مزدوری کر کے یہاں پہ ایسی ایک چھوٹی سی فیکٹری شروع کی جہاں تقریباً آج 50 سے لے کر 70 لوگ جو روزگار اپنا کماتے ہیں. لیکن دوسری جانب سرکار کی طرف سے اگر اس کو جموں کشمیر بینک کی جانب سے جو ہے لون ملا, لیکن ان کے مطابق انڈسٹریل ڈپارٹمنٹ سے مجھے خالی جو ہے رجسٹریشن ملی ہے, لیکن ابھی تک فائنانس کچھ بھی ان سے نہیں ملا ہے. لیکن امید کریں گے آج کی رپورٹ کے بعد جو ہے انتظامیہ ہے, ضلع انتظامیہ ہو, بالخصوص ہم LG منوج سنہا صاحب کی گزارش کریں گے کہ ان جیسے نوجوانوں کو یعنی راہ دکھانے کی ضرورت ہے, ان جیسے نوجوانوں کو جو مدد کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ اگر ان کو فائنانس ملے, ان کو اسٹارٹ اپ پروگرام کے تحت ان جیسے نوجوانوں کو کوئی مدد ملے, تاکہ جہاں آج اس کے ساتھ 50 سے لے کر 70 لوگ منسلک ہیں, تو وہ دن دور نہیں جب ہزاروں لوگ ان جیسے نوجوان کے ساتھ منسلک ہوں گے اور ہزاروں گھروں کا روزگار ان جیسے فیکٹری اور ان جیسے نوجوانوں سے ہی حاصل ہوگا. تو امید ہے آج کا پروگرام آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا. آپ کی کیا رائے آپ لکھ سکتے ہیں.